अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। क़यामत की निशानियाँ नाम की सीरीज़ के तहत हम फित्ने दज्जाल पर फोकस कर रहे हैं और आज का टॉपिक है दज्जाल के खुरूज का वक्त, यानी दज्जाल दुनिया वालों के सामने कब आएगा। पिछले वीडियोस में हम बता चुके हैं सही मुस्लिम हदीस नंबर 2942 के तहत ये दज्जाल फिल वक्त मौजूद है और एक जजीरे पर अल्लाह के हुक्म से उसको कैद किया गया है। तो वहां से वो आज़ादी कब हासिल करेगा और दुनिया वालों की नज़रों में कब आएगा, इस सिलसिले में हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया उसकी तफसील हम देखेंगे और कुछ वर्ल्ड मैप्स की मदद भी लेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि क़यामत से पहले एक जंग अजीम होगी, यानी ग्रेट वॉर होगी। हदीस देखें, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़यामत उस वक्त तक कायम न होगी जब तक दो अजीम जमातें जंग न करेंगी, यानी एक वर्ल्ड वॉर होगी जिसमें कई कंट्रीज इन्वॉल्व रहेंगे जो दो ब्लॉक्स में डिवाइडेड रहेंगे। हर ब्लॉक में कई कंट्रीज एक जमात की शक्ल में रहेंगे। उन दोनों जमातों के दरमियान बड़ी खूनरेजी होगी, यानी ये जंग बहुत भयानक रहेगी और बे इंतहा लोगों का इसमें कत्ल होगा, बे इंतहा खूनरेजी होगी। इससे मिलती जुलती एक हदीस देखें, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़यामत की घड़ी उस वक्त तक नहीं आ सकती जब तक दो जमातों में एक बड़ी जंग न हो, यानी एक वर्ल्ड वॉर का ऐलान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर रहे हैं, एक वर्ल्ड वॉर को प्रेडिक्ट कर रहे हैं। उनके बीच बहुत खूनरेजी होगी। अब देखेंगे कि उस वर्ल्ड वॉर से दज्जाल के खुरूज का या खुरूज के वक्त का क्या ताल्लुक है। दज्जाल का ज़हूर खुस्तुन दुनिया की फतह के बाद होगा। मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बैतुल मुक़द्दस की आबादी मदीने की वीरानी होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स बता रहे हैं, इसके बाद दज्जाल का ज़हूर होगा। पहला इवेंट बता रहे हैं बैतुल मुक़द्दस की आबादी मदीने की वीरानी होगी। बैतुल मुक़द्दस को जेरूसलम कहते हैं, वो आबाद होगा। याद रखें उसको 1980 में ही इसराइल ने अपना कैपिटल सिटी डिक्लेयर किया, लेकिन दुनिया के तमाम ममालिक ने उसको कबूल नहीं किया था। लेकिन तकरीबन 2 साल पहले अमेरिका ने जेरूसलम को इसराइल के कैपिटल सिटी की हैसियत से कबूल किया और उसको बहुत ही तेजी से इसराइल तरक्की दे रहा है। और जहां तक मदीने की वीरानी का सवाल है, मौजूदा कोरोना वायरस के सबब दुनिया के अहम तरीन ममालिक में अहम तरीन शहरों में लॉकडाउन का माहौल है, जिसके सबब हज और उम्रा पिछले 1 साल से तकरीबन बंद है, जिसके सबब से मक्का और मदीना फिल वक्त वीरान हो गए हैं। तो ऐन मुमकिन है कि ये वही वक्त है जिसकी यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेशन गोई कर रहे हैं। मदीने की वीरानी लड़ाई और फितनों का ज़हूर होगा, क्योंकि फिल वक्त मक्का और मदीना दोनों वीरान हैं। ये बिगनिंग है नए फसादों के शुरू होने की, नए लड़ाइयों के और फितनों के शुरू होने की। फितनों का ज़हूर खुस्तून दुनिया की फतह होगी, यानी फितनों का ज़हूर होगा, लड़ाइयाँ होंगी, जंगें होंगी, यहाँ तक एक जंग अजीम होगी। और उस जंग अजीम में मुसलमान अपने ममालिक को हाथ से खो देंगे। इसकी तफसील हम दूसरे अहादीस से बताएंगे, दूसरे वीडियो में तफसील से बताएंगे। बहरहाल ये जंग अजीम के अख्तिताम पर मुसलमान अपने खोए हुए इलाकों को फिर से फतह कर लेंगे। खुस्तून दुनिया की तफसील हम आगे बताते हैं। दरअसल इसका मौजूदा नाम इस्तांबुल है जो कि तुर्की में है। और खुस्तून दुनिया की फतह दज्जाल का ज़हूर होगा, यानी जब खुस्तून दुनिया पे अपना कब्जा मुसलमान वापस ले लेंगे उसके बिल्कुल बाद ही दज्जाल का ज़हूर होगा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ इस शख्स यानी मुआज़ बिन जबल की रान या मोढ़े पर मारा जिनसे आप ये बयान फरमा रहे थे, यानी मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये हदीस बयान फरमा रहे थे। फिर फरमाया ये ऐसे ही यकीनी है जैसे तुम्हारा यहाँ होना या बैठना यकीनी है, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स बता रहे हैं उसका होना बिल्कुल ऐसे ही यकीनी है जैसे कि मुआज़ का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठना यकीनी था। खुस्तून दुनिया की तफसील यहाँ पर बताई जा रही है। खुस्तून दुनिया को इंग्लिश में कॉन्स्टेंटिनोपल कहते हैं। इसका मौजूदा नाम इस्तांबुल है। ये मॉडर्न तुर्की का एक शहर है, यहाँ देखे मैंने बताया है। और यही वाहिद मुल्क है तुर्की जिसका कुछ हिस्सा यूरोप में आता है और कुछ हिस्सा एशिया में आता है। और ये इस्तांबुल बहुत ही हिस्टोरिकल सिटी है। इसकी कुछ तफसील मैंने यहाँ पर बताई है। इस्तांबुल हिस्टोरिकली नोन एज Byzantium and Constantinople is the largest city in Turkey and the country's economic, cultural and historic center। यानी टर्की का बहुत ही लार्जेस्ट सिटी है, बहुत ही बड़ा शहर है और अपने डेवलपमेंट के लिए और हिस्टोरिकल डिटेल्स के लिए मशहूर है। और ये इस्तांबुल में इन 2 समंदरों के बीच का रास्ता भी बना हुआ है
جس کو باسفورس اسٹریٹ کہتے ہیں، اور اس کی آبادی 15 ملین افراد کی ہے اور یورپ کا یہ سب سے پاپولیٹڈ شہر مانا جاتا ہے اور دنیا کا یہ 15واں لارجسٹ سٹی ہے۔ اس شہر کا ذکر احادیث میں بہت آیا ہے۔ اس حدیث کو دیکھیں، تم رومیوں سے جنگ کرو گے پھر دجال سے۔ یہاں پہ رومیوں سے مراد عیسائی قوم سے ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم رومیوں سے جنگ کرو گے، اس کے بعد پھر دجال سے جنگ ہوگی۔ جابر بن سمورہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نافع بن عتبہ بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم عنقریب جزیرہ عرب والوں سے جنگ کرو گے۔ ہوگا کیا؟ گریٹ وار کے دوران جزیرہ عرب کے سارے ممالک عیسائیوں کے ہاتھ چلے جائیں گے، یہاں تک کہ جو علاقے مسلمان خلفائے راشدین کے دور میں حاصل کیے تھے، جو فی الوقت مسلمان قوم کے ہاتھ میں ہیں، وہ تمام علاقے، وہ تمام ممالک عیسائیوں کے ہاتھ چلے جائیں گے، صرف مکہ اور مدینہ کو چھوڑ کے۔ یہ ہوگا جنگ عظیم کے دوران، لیکن جنگ عظیم کے اختتام پہ اللہ تعالیٰ پھر مسلمانوں کو فتح دے گا۔ جزیرہ عرب والوں سے جنگ کرو گے، یعنی جو عیسائیوں کے قبضے میں چلا گیا ان سے جنگ کریں گے مسلمان، اللہ تعالیٰ اس پر فتح دے گا۔ پھر تم رومیوں یعنی عیسائیوں سے جنگ کرو گے، ان پر بھی اللہ تعالیٰ فتح عنایت فرمائے گا، چونکہ وہ سارا ترکی پہ قبضہ کر چکے ہوں گے، یعنی وہ تمام وہ علاقے جو رومن امپائر میں تھے ایک دور میں، جو فی الوقت مسلمانوں کے ہاتھ میں ہیں، وہ عیسائیوں کے ہاتھ میں چلے جائیں گے، تو پھر مسلمان یہ جنگ عظیم کے اختتام پہ ان تمام علاقوں کو حاصل کرو گے۔ پھر تم دجال سے جنگ کرو گے، یعنی جب یہ جنگ ختم ہو جائے گی، یعنی جب یہ جنگ عظیم ختم ہو جائے گی تب دجال نکلے گا، پھر مسلمان دجال سے جنگ کریں گے، اللہ تعالیٰ اس پر فتح دے گا۔ اس دوران عیسیٰ علیہ السلام کا بھی نزول ہوگا، جو ہم آگے ویڈیو سے بتائیں گے انشاءاللہ۔ جابر بن سمورہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جب تک روم فتح نہ ہوگا دجال کا ظہور نہ ہوگا۔ یہاں پر جو روم ہے اس سے مراد یہ روم نہیں ہے جو فی الوقت اٹالی کا شہر ہے، بلکہ روم پہ فتح سے مراد ہم آگے کے سلائیڈ میں بتا رہے ہیں۔ یہ دیکھیں رومن امپائر، جتنا لال علاقہ دکھ رہا ہے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھا، جو رومن امپائر کہلاتا تھا۔ خلفائے راشدین کے دور میں بہت سارے علاقے مسلمانوں کے ہاتھ آ گئے، جس میں یہ ٹرکی ہے اور اس کے اطراف کے ممالک بھی ہیں جو فی الوقت مسلم کنٹریز میں شمار ہوتے ہیں۔ تو یہ جنگ عظیم کے دوران جو علاقے، جو ممالک مسلمانوں کے ہاتھ ہیں، یہ تمام کے تمام عیسائیوں کے ہاتھ چلے جائیں گے۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دجال آنے سے پہلے تم قسطن دنیا پہ ہی فتح نہیں حاصل کرو گے بلکہ روم پر بھی فتح حاصل کرو گے، یعنی جو علاقے رومن امپائر کے خلفائے راشدین کے دور میں حاصل ہوئے تھے ان کو تم پھر سے حاصل کر لو گے۔ مسلمان نصارہ سے قسطن دنیا حاصل کر لیں گے، یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار دہراتے ہیں۔ دیکھیں اس حدیث میں سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت نہ قائم ہوگی یہاں تک کہ روم کے نصارہ کا لشکر آماق یا دابق میں اترے گا۔ یہ دونوں مقام شام میں ہے، حلب کے قریب، یعنی ملک شام میں ایک مقام ہے حلب، اس کے قریب میں یہ مقامات ہے جن کا ذکر آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں کر رہے ہیں۔ یہاں پر عیسائیوں کا لشکر اترے گا، پھر مدینے میں ایک لشکر نکلے گا، یعنی مسلمانوں کا لشکر تیار ہوگا ان سے جنگ کرنے کے لیے، ان کی طرف جو ان دنوں تمام زمین والوں میں بہتر ہوگا، یعنی مسلمانوں کا ایک بہترین لشکر اس وقت نکلے گا۔ دوسری روایت میں ہے کہ یہ امام مہدی کی سرپرستی میں نکلے گا۔ جب سب باندھیں گے دونوں لشکر، پھر مسلمان قسطن دنیا کو فتح کریں گے، یعنی جو نصارہ کے قبضے میں آ گیا ہوگا فی الوقت یہ شہر مسلمانوں کے قبضے میں ہے۔ جب ملک شام پہنچیں گے تب دجال نکلے گا، یعنی صرف قسطن دنیا ہی نہیں بلکہ جب تمام ترکی کا علاقہ جو رومن امپائر کا تھا ایک دور میں وہ مسلمان حاصل کر لیں گے، اور جب واپس پلٹیں گے سیریا کے مقام پر ہوں گے تب ان کو دجال کے خروج کی خبر پہنچے گی۔ یہاں بتایا ہے اس میپ میں کہ دابق کہاں ہے، ورلڈ میپ میں دیکھیں یہ ٹرکی ہے، یہاں پر استنبول ہے یعنی کانسٹینٹینوپل، قسطن دنیا جس کا ذکر حدیث میں آیا ہے۔ تو عیسائی فوج یہاں پر اس مقام پر اترے گی جس کو دابق کہا گیا۔ گریٹ وار کی ٹائم لائن کو میں نے کمپیوٹ کرنے کی کوشش کی ہے، جو بھی اویلیبل احادیث ہیں اس سلسلے میں صحاح ستہ میں، یعنی جن کو موسٹ آتھینٹک سورسز آف احادیث کہا جاتا ہے، مجھے چند احادیث ملے ہیں جو میں نے یہاں پر کوٹ کیا ہے۔ ان دونوں حدیثوں کو کنٹینیوٹی میں پڑھنے سے کچھ انفارمیشن ہم ایکسٹریکٹ کر سکتے ہیں اس ٹائم لائن کے لیے۔ حدیثیں پہلے دیکھ لیں۔ معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بڑی جنگ، قسطن دنیا کی فتح اور دجال کا نکلنا، تینوں چیزیں 7 مہینے کے اندر ہوں گی۔ یہ پہلی انفارمیشن۔ دوسری دیکھیں، عبداللہ بن بصر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بڑی جنگ اور فتح قسطن دنیا کے درمیان 6 سال کی مدت ہوگی اور 7ویں سال میں مسیح دجال کا ظہور ہوگا۔ ابو داؤد کہتے ہیں یہ عیسیٰ کی روایت سے زیادہ صحیح ہے۔
इन दो हदीसों को इन कॉम्बिनेशन देखने से हम ये टाइम लाइन बना सकते हैं। देखें, ग्रेट वॉर होगी 6 साल तक। ग्रेट वॉर के बिगनिंग में तो सारे मुसलमान ममालिक हाथ से निकल जाएंगे, सिर्फ मक्का और मदीना हाथ में रह जाएगा मुसलमानों के। लेकिन ग्रेट वॉर के एंड पे वो रिकवर होंगे, और उनकी रिकवरी में सबसे इम्पोर्टेंट जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया है वो है विक्ट्री ओवर कॉन्स्टेंटिनोपल। वो होगी ग्रेट वॉर के एंड पे। और इसके बाद तकरीबन 7 महीने का वक्त गुजरेगा जब दज्जाल का खुरूज होगा, यानी 7वें साल। इस तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि कॉन्स्टेंटिनोपल की फतह जो कि एंड ऑफ द ग्रेट वॉर पे होगा, और दज्जाल का आना, ये सारे काम 7 महीनों के ड्यूरेशन में होंगे। वल्लाहु आलम। मोमिन को चाहिए कि दज्जाल से दूर रहे। इमरान बिन हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो दज्जाल के मुतालिक सुने कि वो जाहिर हो चुका है तो उससे दूर ही रहे, क्योंकि कसम है अल्लाह की, आदमी उसके पास आएगा तो यही समझेगा कि वो मोमिन है, और वो उसका उन मुश्तबा चीज़ों की वजह से जिनके साथ वो भेजा गया होगा ताबे हो जाएगा। यानी हम मुसलमानों को ये शौक़ नहीं होना चाहिए कि जब दज्जाल के खुरूज की खबर सुने तो उसको देखने के लिए हम घरों से निकल जाएं, बल्कि उससे इंटरैक्ट करने को अवॉइड करें, उसको देखने को भी अवॉइड करें। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उसका रखरखाव ऐसा डाउटफुल होगा कि हम डाउटफुली उसको ही मसीह समझ लें, और खुदा ना करे कि हम उसको मान जाएं, उसको कबूल कर लें खुदा की हैसियत से। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।